आप सभी का मेरी क्लास में खैर मकदम है। अस्सलाम वालेकुम। आज क्लास है 10th सब्जेक्ट उर्दू। टॉपिक है चकबस्त पंडित ब्रिज नारायण की नज़म है ये। चकबस्त रामायण का एक सीन, रामचंद्र जी माँ से रुखसत लेते हुए। तो पेज नंबर है ये 189 से अप टू 195 तक हम कोशिश करेंगे जितना आज हम कवर कर सकेंगे। डेट है आज 14 जून 2021, 14 जून तो अच्छा नज़म पारिन ये नज़म थोड़ा ओतर पे कर्मज क्या रामचंद्र जी हिंदू धर्म यमन राम और भी इनको बहुत सारे गॉड गॉडेस है, यानी GOD गॉड GODESS यमन तम देवी देवता वन गॉड। तो यमन क्या राम तमन सो क्या तिमन वन कौरव पांडव अर्जुन कृष्ण वगैरह वगैरह। तो यमन राम तो इसलिए यमन थोमुत चैप्टर थोमुत यमो राम सुन। तो अम ब्रोह तुम पक्यू ब्रोह कुन तो ज़रूरी जानन अयोध्युक राज कौशल खानदान तत राजा दशरथ यमन। अयोध्या आज अयोध्या UP मज उत्तर प्रदेश मज आम तौर सुर्खियन मज। हाँ मेरी क्लास है जिगर, ठहरो मेरी क्लास चल रही है। हाँ हाँ। तो ये जो है अयोध्या का राजा दशरथ अमस 3 रानियाँ, अमस 3 जो मलिका यथ वन सुमित्रा कौशल्या केकैया। तो कौशल्या राम, सुमित्रा लक्ष्मण, केकई भरत बी कुछ तान। तो रामचंद्र जी ये सारे यमन बायन बोड़ तो अमिस इसलिए ये सारी वनान यह हसा बन राजा पत राजा दशरथस पत राजा। पत ये बुढ़ गो राजा दशरथ अम वोन बह बनावन पन जानशीन, यानी मे पत राजा बन सह बन राम। मगर चूंकि अमिस वारिया रानी रानी वनान अमिस मेवनी बच्चे हसा भरत सू हसा बनुन राजा क्या तमें लकचारस कर तान अम सुन जान बचोमुत। पत अमुक टाइम वोत सह दपान तम दित अमिस वो 2 वादे उनको याद दिलाए कि आप क्या करें जब रामचंद्र जी अपने वालिद पत क्या करान ये पत वनान ये बनाउन सा मेन नेचू यानी भरत राजा। मगर क्या वनान व राजा दशरथ अमिस वाद थोमुत बह कर चन पूर क्या वनान ज़ प्रॉमिस मे कर्म तम कर बह पूर। तो पत क्या करान यह वनान अमिस ग 14 वरियन बनवास। कस वनान वनवी यह कस वनान यह वनान रामस वनान ग 14 वरियन बनवास। पत क्या गसान यह माजियस मज गोमुत एक्चुअली यम वाद अम निमुत। तो वक्त आने पर वो अपने वादों का इजहार राजा के सामने उसने किया। तो अमिस रानी अमिस वक्त आमुत उसने अपने वादे याद दिलाए और वादे के मुताबिक राजा अपने बड़े बेटे रामचंद्र जी को बनवास भेजने पर मजबूर हो गए। और दूसरा वादा क्या था कि राजा उसके बेटे भरत को अपनी सल्तनत के हवाले कर दे। तो गोट करो यह गोट कैसा था इस फ्लाइट मोडस पे उतना कह डिस्टर्ब कर, ठीक है। अच्छा पत क्या गो पत गो बिचारस ये अमिस पे वथुन अम तुल पन बीवी सीता बे तुलन बोय हालांकि सह ब्रदर स्टेप ब्रदर बेकिस सुमित्रा लक्ष्मण यम तीनों द्राय जंगलात कुन दरियाए गोदावरी के किनारे जिलाए वतनी की मुसीबतें झेलने। अगर आज वन बचन तुम गो आज मोबाइल फोन हना टैब सम दपन 14 वरियन क्या 100 वरियन रोज़ो तो उनके लिए हर चीज़ें होगी। तो उन दिनों ज़िंदगी बहुत मुश्किल थी। तो ये बूढ़ा राजा दशरथ इन तीनों की जुदाई बर्दाश्त ना कर सका सुमूद। पत क्या गोस बाई भरत यस केकई का बेटा यम दोप मोन नेचू हसा गस बनन बादशाह। तस ये खबर मी सह अम सात कह अत। तो तस ये खबर मी जम हसा मेन बई ज़ या तिहज बकाकन तम हसा गई जलाए वतन आय कर। तो तस गो पन्ने माज हज गलती पे रंज तम सह ब्यूठ न तख्तस पे क्या बल्कि गो सह तिमन मनाने। वो रामचंद्र जी बाई की तलाश में निकल खड़ा हुआ और उनको मनाने की बहुत कोशिश की। लेकिन जब वो वापस आया जब उसका भाई उसने वापस आने से इनकार किया तम क्या कोर पत कम तम तुल रामचंद्र जी सिंद तम वुश अम कोता साबित कदम पन्निस मल सिंदिस अत हुकमस ताबेदार तम तुल तसुन ख्राव तिमन ख्रावस वन खड़ाऊ। तिमन दोहन आसान प्राने ज़मान मोन ज़मान सह कह। तो तिमन दोहन आसान रजू चपड़ तस वन पुलहोर तो
وुडन ओस आसान तथ ٲسۍ वनान खराब तम तुल अम सन्स खराब उन खड़ाओं को उन्होंने तख्त पे तब तक रखा जब तक वो ना आया तो तब तक वो डिप्टी यानी नायब बन्याव सु पत करन तीतिस कालस एज ए डिप्टी राम सन्स हुकूमत मतलब एज ए डिप्टी करन हुकूमत तो अथ पत येल सो आव पत हिंदू लोग दीपावली मनावान तो हिंदू लोग इस मिलन और मिलाप को भरत मिलाप कहते हैं। तो इसी को मद्देनजर रखते हुए इन्होंने ये हाँ अब हम पढ़ेंगे आगे चकबस्त कुस ओस चकबस्त लखनवी ओस यम ये लिखमुत छु यस अम सन्स हालात जिंदगी चकबस्त युस यु जामुत यु फैजाबादस मज जामुत लखनऊस मज 1842 मज अम सन्दिस मालिस ओस नाव अमिस ओस पूर पनुन नाव पंडित ब्रिज नारायण तो खानदानी लकब ओस चकबस्त अम सन्दिस मालिस ओस नाव वालिद ग्रामी का इसमें ग्रामी उदित नारायण सत ओस शायर इब्तदाई तालीम लखनऊ में हासिल की 1905 मज हसा गो ये मकामी कॉलेज यानी युस तती नज़दीकी आसिस BAD की डिग्री हासिल की तो 12 फरवरी 1900 लॉकुट मोमुत मुकदमे के सिलसिले में रायबरेली आना पड़ा। वापसी के वक्त रेलवे स्टेशन पर दिमाग पर फालिज गिरा और उसी जगह पर आपका इंतकाल हो गया। 1907 मज आपका इंतकाल हुआ। शायरी चकबस्त की इब्तिदा से ही शायरी अगर हम उसके शायरी के बारे में बोलेंगे तो चकबस्त को इब्तिदा से ही शायर गोई की तरफ रुझान था यानी ओकुन ओस इनकलनेशन अमिस ओस इंटरेस्ट ओकुन सिर्फ ना वोहर येल ओस तेल पत लिचन आ गज़ल तो इतफाकन जिस दौर में आपने अपनी आंखें खोली लखनऊ में हर तरफ लखनऊ शीवनी शायरी हुंद बहार मन तो हर तरफ शायरी की बहारें फैली हुई थी। आपने हर शायर का असर कबूल किया खुसूसन मीर अनीस आपको ज़्यादा भागे यानी आप वो आपके फेवरेट थे आपके वो क्या थे आइडल थे आपके अक्सर नज़्में साफ सादा और आसान ज़बान में हैं गज़लों में अल्फाज की बंदिश और तरकीब देखने के काबिल है। आप एक फितरी शायर थे। आपका बड़ा कारनामा यह है कि आपने अपने दौर के सियासी समाजी मजहबी पॉलिटिकल सोशल रिलीजियस जो ख़यालात है व जज्बात है उनको अपनी शायरी में जगह दी। आपने बड़ी उम्दा कौमी इस्लाही तारीखी कौमी गई नेशनल इस्लाही गई इस्लाही 51 तारीखी गई हिस्टोरिकल इस्लाही गई इस्लाह गए कौमस मॉडिफाई गैस असलस कुन तो आपका मजमू कलाम छु सुबह वतन के नाम से के साथ शाया हुआ। वह चमसिए यहाँ है इनकी क्या है ये क्या जाने किस ख्याल में गुम थी वो बेगुनाह ऑफ कोर्स अंडरलाइन पहले हाँ क्या तो ये अब ज़्यादा मुश्किल है। हाँ यहाँ हैं अभी भी मुश्किल होती हैं ऑनलाइन क्लासेस में क्या जाने किस ख्याल में गुम थी वो बेगुनाह नूरे नज़र दीदा ये हसरत से की निगाह जुम्बिश हुई लबों को तो बड़ी एक सर्द आह थोड़ा सा इसको जूम करेंगे ली गोशे हाय चश्म से अशकों ने रुख की राह चेहरे का रंग हालत दिल खोलने लगा हर मुँह ये तन जुबान की तरह बोलने लगा आखिर असीर यास का कुफले दहन खुला वहाँ था दहान ज़ख़म के बाबे सुखन खुला एक दफ्तर मजालिम चरखे कोहन खुला अफसाने शदाइद रंजो सुखन खुला दर्द दिल गरीब जो सिर्फ बयां हुआ खूने जिगर का रंग सुखन से आया हुआ। ठीक है तो हम इसको आगे बढ़ाते हुए कि यहाँ है अब क्या जाने किस ख्याल में गुम थी वो बेगुनाह नूरी नज़र पे दीद ये हसरत से की निगाह जुम्बिश हुई लबों को बरी एक सर्द राह लिगोश हाय चश्म से अशकों ने रुख की राह तो चेहरे का रंग हालत दिल खोलने लगा हर मुँह ये तन जुबान की तरह बोलने लगा। तो यहाँ ग्लॉसरी है फरहंग ये नूरी नज़र हो गया बेटा दीद हो गया नज़र हसरत अरमान गोशे हाय चश्म आँख के कोने तो अश्क हो गया आंसू टीयर्स आई हेट टीयर्स तो मुँह हो गया बाल जुम्बिश हो गई हरकत तो लब हो गए होंठ यानी लिप्स। तो ये नज़म का पहला बंद चकबस्त की एक खूबसूरत नज़म रामचंद्र जी माँ से रुखसत लेते हुए इसे निकाला गया है। इस बंद में चकबस्त ये मंजर कशी पेश करता है कि जब राम बनवास जाने की तैयारी करता है बिचौर गैर सुनो केडित जलाए वतन को रुख
دل کیا گوس ماج پت، اس کو بیان کرتا ہے، کہتے ہیں نہ جانے رام جی کی ماں کس حال میں کھوئی ہوئی تھی، اس نے اپنی حسرت بری نظروں سے، حسرت بری نگاہوں سے اپنے بیٹے کی طرف نظر دوڑائی، اپنے ہونٹوں کو حرکت دی، ایک سرد آہ بری، ٹھیک ہے، اور آنکھوں سے آنسوں کی چھڑی جاری ہو گئی، چہرے سے ہی ماں کی دل کی حالت بیاں ہوتی تھی، اور جسم کا ہر انگ و بال ماں کی پریشانی کا حال بیان کرتا تھا۔ اس بند میں دکھ اور اضطراب کی تصویر کشی کی گئی ہے۔ اور یہ سیکنڈ بند ہے، آخر اسیر یاس کا کفل و دہن کھلا، اسیر قیدی، یاس مایوسی، اسیر آخر اسیر یاس کا، اسیر ہو گیا قیدی، یاس ہو گیا مایوسی، نا امیدی، کفل ہو گیا تالا، دہن ہو گیا منہ، وا تھا، وا ہو گیا کھلا ہوا، وا تھا دہان زخم، تو دہن ہو گیا منہ، دہان ہو گیا یہاں پلورل، کہ باب سخن کھلا، باب ہو گیا دروازہ، سخن ہو گئی بات، تو ایک دفتر مظالم چرخ کہن کھلا، افسانہ شدائد رنج و سخن کھلا، شدائد ہو گیا سختیاں، چرخ کہن، چرخ سے مراد آسمان اور کہن سے مراد پرانا، عیاں ہو گیا ظاہر، تو رنج ہو گیا غم۔ تو آخر نا امیدی کی قید، یہ اس کی ایکسپلینیشن ہے، اس کی وضاحت ہے، اس کی تشریح ہے۔ تو آخر نا امیدی کی قید کے منہ پہ تالا کھل گیا، یعنی اب ماں نے منہ کھولا، رام چندر جی کی ماں کی زبان بولنے لگی، تو اپنے بیٹے پر ہونے والی ظلم و زیادتیاں بیان ہونے لگی، آسماں کے ڈائے ہوئے ظلم بھی بیان ہونے لگے، آسماں کے ڈائے ظلموں کا گویا دفتر کھل گیا، دل میں جتنے زخم تھے اس کی کیفیت بیان ہونے لگی، تمام زخموں سے درد و غم کا ذکر ہونے لگا، دل پر جو کیفیت طاری ہوئی تھی وہ بھی بیان ہونے لگی، ماں کی باتوں سے خون جگر کا رنگ صاف صاف ظاہر ہونے لگا۔ تو ایک اور بند لاسٹ کا کریں گے، تو بس آج وائنڈ اپ اتنا ہی کریں گے، کتنا ہی زیادہ نہیں تو نہیں، بس اتنا ہی ہے۔ سن کر زباں سے ماں کی یہ فریاد درد خیز، اس خستہ جان کے دل پہ، سن کر زباں سے ماں کی یہ فریاد درد و خیز، اس خستہ جان کے دل پہ چلی غم کی تیز، عالم یہ تھا قریب کہ آنکھیں ہو اشک ریز، لیکن ہزار ضبط سے رونے سے کی گریز، سوچا یہی کہ جان سے بے کس گزرنا، کوئی بات نہیں، ناشاد ہم کو دیکھ کے ماں اور مر نہ جائے، کہتے تھے لوگ دیکھ کے ماں باپ کا ملال، ان بے کسوں کی جان کا بچنا ہے اب محال، اے کبریا کی شان گزرتے ہی ماہ و سال، خونے دل سے درد ہجر کا کٹتا گیا خیال، ہاں کچھ دنوں تو نوحہ ماتم ہوا کیا، آخر کو رو کے بیٹھ گئے اور کیا کیا، ٹھیک ہے۔ تو اس کی تشریح ہے یہاں، درد خیز ہو گیا تکلیف دینے والا، خستہ ہو گیا خراب، تیگ ہو گیا شمشیر یا تلوار، تو اشک ریز ہو گیا آنسو بہاتی ہوئی، ضبط ہو گیا قابو، گریز ہو گیا پرہیز یا علیحدگی۔ تو نظم کے اس بند میں چک بست ارشاد فرماتے ہیں، جب رام کی ماں نے اپنی ماں کی آہوازاری سنی، تو رام جی نے عمدہ صبر کا مظاہرہ کر کے بڑی مشکل سے اپنے آنسوؤں کو روک لیا۔ رام نے سوچا کہ اگر میں نے اس صبر سے کام نہ لیا تو ہمیں روتے ہوئے اور دکھی ہوتے دیکھ کر ماں کو اور زیادہ دکھ ہوگا، تو میری ماں اور روئے گی اور وہ رو رو کے مر جائے گی، سو انہوں نے اپنے دل پہ قابو رکھا اور رونے سے پرہیز کیا۔ تو کہتے تھے لوگ دیکھ کے ماں باپ کا ملال، ان بے قصوں کی جان کا بچنا ہے اب محال، ہے کبریا کی شان گزرتے ہی ماہ و سال، خود دل سے درد ہجر کا کردا گیا خیال، ہاں کچھ دنوں تو نوحہ ماتم ہوا کیا، آخر کو رو کے بیٹھ گئے اور کیا کیا، ملال ہو گیا افسوس، بے کس ہو گیا بے یار و مددگار، محال مشکل، کبریا بزرگی اللہ تعالیٰ کا ایک صفاتی نام بھی ہے، تو ہجر ہو گیا جدائی، نوحہ ہو گیا گریہ و زاری۔ تو چک بس اس بات میں کہتے ہیں، جب لوگوں نے رام کی والدین کی حالت دیکھی
رام کے والدین کی حالت دیکھی تو کہنے لگے کہ اب رام کے ماں باپ کا بچنا مشکل ہے، مگر اوپر والے کا کرم یہ ہے کہ دن، ہفتے، مہینے اور سال گزر جائیں گے اور جدائی کے یہ لمحات بھی رفتہ رفتہ کم ہو جائیں گے۔ ہاں، یہ قدرتی بات ہے کہ رام کے ماں باپ چند ایام رونا دھونا کریں گے، پھر خود ہی سنبھل جائیں گے۔ یعنی ان ماں باپ کی حالت زار دیکھ کر لوگ کہتے تھے کہ اس دکھ سے اب ان کا بچنا مشکل ہے، لیکن خدا کی شان دیکھیے، کبریا کی شان دیکھیے کہ کچھ ماہ و سال گزرنے کے بعد ہی ان کے دلوں سے جدائی کا خیال کم ہوتا گیا۔ ہاں، کچھ دنوں تک انہوں نے ماتم ضرور کیا، نوحہ ضرور کیا، دکھ ضرور کیا، آنسو ضرور بہائے۔ تو اس کے بعد کچھ اور بند ہیں، وہ ہم آگے کریں گے۔ اس کے بعد ہیں گلوسری، اس کے بعد ہے کوسچنز، یعنی رام کو دیکھ کر اس کی ماں کیوں رونے لگی، رام نے ماں کا حال دیکھ کر آنسو کیوں روک لیے۔ اس کے بعد ہے فارسی میں مرکبات بنانے کے لیے وہ زیر کا اضافہ وغیرہ وغیرہ۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے آپ کو بھی پسند آیا ہوگا، اور بھی اگر کچھ چینجز آپ چاہتے ہیں میری ٹیچنگ میں وہ آپ بتائیے گا، وہ ہم کریں گے۔ باقی والسلام، خدا حافظ۔